औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु अला अहलिहा अम्मा बअद फ़क़द क़ालल इमामुर रिज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मन ज़ारहा आरिफ़न बिहक़्क़िहा फ़लहुल जन्नह सदक़ मौलाना इमामुर रिज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अवलन तमाम नाज़रीन ख़िदमत अनुक सलाम अर्ज़ बफ़िलज़ला मुनासिबत हज़रत करीमा अहले बैत हज़रत मासूम सलामुल्लाह अलैहा शहादत मुनासिबत का यंतंग तमाम आशिक़ान हज़रत मासूम ख़त्मल्लाह तस्लियत व ताज़ियत अर्ज़ बेत वदी मुख्तसर वक्त अनुक फ़क़त मकाम व मंज़िलत हज़रत मासूम सलामुल्लाह अलैहा यंतंग सफ़ा लब चिपोत की कोशिश बेत वदुना हज़रत मासूमा सलामुल्लाह अलैहा ज़ियारत ची मकाम चिदुक ची फ़ज़ीलत चिदुक इंशाअल्लाह दी मुख्तसर वक्त में अनुक यंतंग सफ़ा लब चिपोत की कोशिश बेत ngana sak basasnalla tasba char goshazin hज़रत मासूम सलामुल्लाह अलैहा फ़िक पुसी इंसुक गतोस ख़ानदान ना इंसुक सी मिगी od इंसुक ज़रंगाता दूर तख्फा चार गोशazin वलिहाज़ा हज़रत मासूम असल मिन तख्पो फ़ातिमा ज़रत व हज़रत फ़ातिमा लक़ब बज़नारिक मारूफ व मशहूर लक़ब मासूमैन व देखना खुद हज़रत मासूम बावा पे यंतंग लख्तफ़ा हज़रत इमाम मूसा काज़िम व ज़िज़ी पो जनाब नजमा खातून की इमाम रज़ा फ़िक पिसंगचीन ज़िज़ी इनंग व इमाम रज़ा फ़िक हज़रत मासूमा फ़ोनो इन लेक सनंग मोहब्बत बेत पा हज़रत मासूमा स्कोरी फ़ोनोला हज़रत मासूमा फ़िक पो अव्वल ज़िलक़दा तम्स मदीना मुनव्वरा नुक व दियाना चोला 23 रबीउल अव्वल हज़रत मासूमा फ़िक पो कुम यंदवारिद सों व 10 रबीउल सानी हज़रत मासूम सलामुल्लाह अलैहा फ़िक पो दराजा शहादत का थोन मसों वदरिंग जक बज़नारिक शहादत हज़रत मासूमा लिहाज़ा ना दी बीबी दो आलम दी बानू पे अज़मत मन मंगमुयत मिन जुमला इल्म लिहाज़ राना मस्तेद जस्नारिक हज़रत मासूम सलामुल्लाह अलैहा फ़िक पो इल्म लिहाज़ यंदुक मिसल तफसीर कुरान बयान बेनुक अहकाम इलाही बयान बेनुक दियाना चोसला गचु ज्ञानी मना मारिफ अहले बैत इमामात तौहीद हमेशा हज़रत मासूमास वक्त खुरी फ़ोन न मुलाकात बहुत पे फिल मदीने नुना खुरासान तरफ इमाम रज़ा ने मुलाकात बाला मदीने नुना हरकत बस पे ना सफ़र बस पे ना गामल सच के जुक्स ना का तो हज़रत मासूमास इल्म दीन तफसीर कुरान बयान बेत पादा न चोला हादीस कुन मारिफ अहले बैत इमामात तौहीद गंगमा मिन सफ़र लब जीत हज़रत मासूमास दियाना चोला खुद ngana मारूफ हदीस चिदुइन हज़रत मासूम बारियानु मिका तो ngana yang शिया ने है दर करार जरिया अमीरुल मोमिनीन का लुक सुरखन शिया का तो सवाल का तो पूरे इमाम मूसा काज़िम का ना सवाल बेफिला मदीने लेबना इमाम मूसा काज़िम फ़िक मदीने में पा सफ़र चिगा सियोत पना हज़रत मासूमास मोल लोखों सवाल पुचिन चुक सवाल पुजबे सुखों जरत नि उदी सवाल बखन को ने कुंती सवाल पुजबे से तंगत हज़रत मासूम सलामुल्लाह अलैहा फ़िक उदी सवाल जवाब पुजबे से तंगत खोज दे सवाल जवाब पुखुरे मदीने न लोख से मदीने न दोबारा लोख से उम्मत पे इरादा बाना जना मदीने लम यनुक इंजरत इमाम मूसा काज़िम फ़िक पन मुलाकात छलो सलाम कलाम बसरगब ना इमाम मूसा काज़िम मोलत के गच सवाल का तो खुरी उस्पिन दरे यरी मिगी ओद बमोचो जवाब तंजरत इमाम मूसा काज़िम फ़िक पुस जवाब पलफ्ते हम खो सवाल पुलफ्ते हम जवाब पलफ्ते सवाल पुन जवाब पलफ्ते सना सरपसम इमाम मूसा काज़िम फ़िक पुस मोलत फिदाहा अबूहा फिदाहा अबूहा फिदाहा अबूहा दिना मिसराब के पैगंबर अकरम फ़िक पुस हज़रत फ़ातिमा सिद्दीक़ा ताहिरा सलामुल्लाह अलैहा बारियानु की पैगंबर संबोल स्पिना इमाम मूसा काज़िम संकुरी बमोचो बारियानु चिबे दिना जुमला पुमोले वद्याना चोल नंगा नंगा यंग तो बचत घर यूजर बना इमाम सादिक रईस मजहब तशय्युस चिमलिनु हज़रत मासूम दुनिया तक तम्स बाबा संसनल इमाम सादिक फ़िक पुस कसल मोलद हदीस बुतुलानी और गज मुख्तसर बस हज़रत कसल मोलद इन्ना लिल्लाहि हरमन फहुआ मक्का इमाम सादिक फ़िक पुस कसल मोलद मिनता न खुदावंद मुताल फ़िक पुल हरम चिगोत उदे हरम पुची इन मक्का इन
ودكن رسول خدای فيق بول حرم چيگود ودي حرم پو مدینه این و امیر المؤمنین لا حرم چيگود ودي حرم پو کوفه این باس خود نجف اشرف کنه درچین باس کوفه و ان لنا حرما غيم اهل بيت فرشك حرم چيگود ودي حرم پو شهر قم این زرت شهر قم معرفی بده ني شهر قم این و شهر قم ينو ستدفنوا بزعه مني في ارض قم غری جس طرح کے پیغمبر اکرم فیقوس یعنی زهرای مرزیه فرز بزعه منی زره وطن ده نچول امام صادق فیقوس هم بولده ستدفنوا بزعه منی غی دیانا ٹکرے کی قوم ینو دفن چاچازنن شهر قوم ینو دفن چاچازنن که من تخلا فاطمه زرد من تخلا چی زرد فاطمه زرد فمن زارها وجبت له الجنه نگاه سوچ کے قوم ینو ادی فاطمه پلا زیارت کا تو مانا کا تو وجبت له الجنه جنت بو که فرچی انزرت واجب انزرت توس ده مقام حضرت فاطمه معصومه سام چ بالا دو سام چ گلادو مولد معصوم اس مولد امام صادق از گا سوچ کے قوم ین دی میگه پلا زیارت بنا فاطمه معصومه لا زیارت بنا جنت بو که فرز واجب دیکھنا ہے دوبارہ مولد گا نئی تمام شیعیان کن حضرت معصومه شفاعت نا حضرت معصومه شفاعت تو فعل نا برکت کو کون جنت یانو داخل چاچازم دی فلنگت زیارت یانو مزبد السلام علیکی یا فاطمه المعصومه اشفعی لی فی الجنه فان لك عند الله شأنا من الشان زرنگت دی ترجمه پیام باوت پینتا ضرورت مت لیکن گت زرت حضرت فاطمه فی الله خدا است لیکن چو مقام چش از ده بس یوتن کی حضرت زهرا حضرت فاطمه معصومه شفاعت کنگاتن جنت یانو وارد چاچازن جنت یانو داخل چاچازن دیانا الله خود امام الرضا في قسم ولد من زارها عارفا بحقها فله الجنه امام الرضا کا سن مددگار سوچی کہ حضرت معصومہ لکا تو زیارت بنا فاطمه معصومہ انگستری مچو چلا زیارت کا تو بنا جنت بکھے فرس ان زرد فله الجنه جنت بکھے فرس ان غانے رنگا دوگا میں سب بسن بالا ترین مقام چی آخری مطلب کو جنا دیکھنا ذکر توسل چی دونga nara muhim in ngatanga ulama ko nis bayan basyo dare ngatanga mala makhfiyat hazrat zahra siddiqa tahira qabr mubarak ngatanga mala makhfiyat niyot ban ulama zarchin agar ka to zahra marziye qabr ziyarat sawab ka to thob nuksam na ka to hazrat maasuma la ziyarat bos hazrat zahra qabr ziyarat bos pa sawab ko la thobello marhum ayatullah marashi najafis lek sana buzurg ulama ko ngare alim chiginde دی آیت الله مرعشی اسکوری طلاب کلنا سواقتا بدرمیان یندوزدرد nga آیت الله مرعشی نجفی قوم یوم موت پی هدف مغمود و دی هدف پیانا مقصد پیانا مقصد چیک چیک قوم یانو حضرت آیت الله مرعشی نجفی یوم موت پی هدف چی چی چین من زمان خود طلاب کل نظر دو این من کی می باوا آیت الله سید محمود مرعشی 40 दिन امیر المؤمنین حرم یانو 40 هن صرف امیر المؤمنین لا توسل بن جوکسد 40 هن رجب نظرت که هن کنه مثلا چه امیر المؤمنین فیقو عالم رؤیا یانو کلنگ لام توان مکاشفه چه امیر المؤمنین نمو مول الله امیر المؤمنین آیت الله مرعشی بوالا یعنی آیت الله سید محمود مرعشی مول الله آیا سید محمود مرعشی یاری چی ارشیو جو یاری چن اگر کا تو خواهش ور نکات مول امیر المؤمنین مول بنا خوز در الله مولا یا امیر المؤمنین می خواهش بودیود آیا یارانگین چسمت زهرای مرزی قبر نشان چنگل زربایوت پاو زهرای مرزی زیارت بوکسم اما گلتا سے بوگجو یرن قبر نشان چمول زمانه امیر المؤمنین مول الله آیت الله محمود مرعشی وصیت زهرای مرزی که قبر نشان سولن مزر زره غلا وصیت خلاف باین چسمت لكن آیت الله محمود مرعشی یران نشان چی تنگ ده نشان بو قوم طرف له اشاره بلو اگر یرز زهرای مرزیه قبری زیارت ثواب حاصل بکت و سمنکتو یران قومیانو حضرت معصومه سلام الله علیها فی قبل زیارت بس گا سوچی گس قومیانو حضرت معصومه سلام الله علیها فی قبل زیارت کتو بنکتو خداوند متعال فی قبل حضرت فاطمه یعنی زیارت ثواب بکلا شزده بلو دو توست یعنی بالاترین مقام موتی هستی کن ذات چکین دیگر خود آیت الله مرعشی زر نام سنگا قومیانو که حضرت معصومه زیار الله چنکتو نیمبونگ از همیشه چی بیت پا حضرت زهرا سلام الله علیها فیق به زیارت بسنگ از نیمبو بیت پا ولی حضرت دیچو ذات چکین غال رنگ دین توسل بچازین حضرت معصومه سلام الله علیها فیق پو حضرت معصومه سلام الله علیها تاریخ بیان بیت
खातून खचिगे मिन जुमला दियाना चिचिक हजरत मासूम सलामुल्लाह अलैहा फिक पेन दियाना चोला ज़ैनब औलिया फिक पेन की खुरी फोन वाला लेक्सन मोहब्बत बेत पा यंतला हमेशा छोरत की हजरत ज़ैनब इस खुरी मिंगमोला चामचे मोहब्बत बेत दियाना चोला हजरत मासूमा संग खुरी फोन वाला मोहब्बत बेत पा आखिरी उम्र पे का वक्त के इमाम रजा मामूनिस दस्तूर तंगलो मदीने अनुना चिबा सेजू खुरासान तरफ लख्यों जरा दस्तूर तंग मना हजरत इमाम रजा फिक़ मदीना पंगंग मला खुदा हाफिजी बेत खुदा हाफिजी बसेल ज़ाला आखिर पे का कुरिस्तिंग मुचो हजरत फातिमा मासूमा फिक़ खुदा हाफिजी बास्क्यो देत गतज मुख्तसर फ़कत तवस्सुल चिबेत सल्लल्लाहु अलैहि या फातिमातुल मासूमा अस्सलामु अलैकी या बिन्त रसूलिल्लाह अस्सलामु अलैकी या बिन्त अमीरिल मुमिनीन या बिन्त मूसा इब्न जाफर हजरत मासूमा फियापुस्मोलेल्लो फोनो यरंग विदालस क्यों आयंग अतयंग दोबारा मुलाकात छचस इनमिन ले फोनो इमाम रज़ा फियापुस्मोले स्ट्रिंग मोचो फातिमा मासूमा खुदाए मशियत पदनान युद यंग अतंग दोबारा मुलाकात छचस मिन ले स्ट्रिंग मोचो इमाम रज़ा खुदा हाफिज़ी बस खुरासान तरफ लस्क्योते अम्मा हजरत मासूमा कुरिफुन बगैर दुख पाला तहम्मुल मयोस्लो मयो मन दोबारा हजरत मासूमा कुरिफुन ला मुलाकात बोक समसना मदीने अनुना दोबारा बिंगे सवाजर बयोत पे सर जमीन पे कल्ले बना दुश्मन कुल्ला खबर ले दिमिग औत पोज हजरत मासूमास इल्म दीन बयान बेन नुक अहकाम बयान बेन नुक तफसीर बयान बेन नुक जरत सोर बना जने नुक जहर तंग से तंग लो अम्मा हजरत मासूमा मुबारक को बम पो कमजोर चाला एहसास छाना قومي طرف لسكوتت قومي نغلب سنا ستارة دين رقب ندرين ربي الصاني رجي جغ درجة شهادتك تنلو أما مولدي حضرت معصومة يرانا يريفون آخرين وقت بمتهم أما كربلا لنظر چك بنا زينب أولياء لكريفون اس خدا فيزي بس اسكيوتنا أياب چيچا زينب ميگش چيتونت الشمر جالس على صدر الحسين زينب ميگستون اللو شمر العين امام حسين علم صندوق كبيسنا امام سر مبارك پرگوی کن جدا بالا زينب ميگستون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون परवरदिगारा बेहक हजरत मासूमा इमाम ज़मान ज़ूरियन ताजिल गो चुया अल्लाह तमाम मोमिन मोमिनात को निचितुन गो हाजात दुन शुख में करावा गो चुया अल्लाह।